अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूं। यमन के ईरान नवाज बागियों की तरफ से दागी गई मिसाइल की वजह से आज इतवार के दिन इजराइल के अहम बैनुल-अक़वामी एयरपोर्ट पर परवाज़ों को रोक दिया गया। धुएं का बादल उठता दिखाई दिया और मुसाफिरीन में अफरा तफरी मच गई। हवसी बागी गाजा जंग के दौरान फलस्तीनियों से इजहार यकानगत के लिए इजराइल पर हमले करते रहे हैं। इजरायली एयरपोर्ट पर हमला इजराइल के काबीनी वज़रा की वोटिंग से चंद घंटे कबल हुआ कि आया गाजा पट्टी में फौजी कार्रवाई तेज़ कर दी जाए या नहीं। फौज ने गाजा में मुतवक्के बड़ी कार्रवाई के लिए हज़ारों रिजर्व फौजियों को तलब करना शुरू कर दिया है। आज इतवार के दिन मिसाइल हमले से इजराइल के कई मुकामात पर फिजाई हमले के सायरन बजने लगे। एयरपोर्ट में धुएं का बादल दिखाई दिया। इजरायली मीडिया ने इसका फुटेज शेयर किया। घबराए मुसाफिरीन को अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए दौड़ धूप करते देखा गया। मिसाइल फटने से ज़मीन में एक बड़ा गड्ढा पड़ गया। इजराइल ने एयरपोर्ट पर हमले का जवाब देने का अहद किया। पुलिस ने कहा कि एयर, रोड, ट्रेन ट्रैफिक रोक दी गई। आज के इस खबरनामे को नूरानी लिबास की जानिब से स्पॉन्सर किया जा रहा है। अपनी जिंदगी के सबसे खूबसूरत लम्हों का जश्न मनाएं नूरानी लिबास के साथ। हमारे शानदार वेडिंग कलेक्शन में हैं खूबसूरत और नायाब शेरवानियां। हमारे ग्रूम स्टूडियो में दस्तयाब हैं दूल्हे की ख्वाहिश के ऐन मुताबिक रिवायती मलबूसात और मॉडर्न सूट्स। नूरानी लिबास ग्रूम स्टूडियो के लिए तशरीफ लाएं हमारे विजयनगर कॉलोनी, गैलेक्सी टोली चौकी, पोडियम मॉल टोली चौकी और चादर घाट मलकपेट ब्रांचेस पर। एयर इंडिया की नई दिल्ली तक तल अवीव परवाज का रुख आज इतवार के दिन अबू धाबी की तरफ मोड़ दिया गया क्योंकि इजरायली शहर में एयरपोर्ट के करीब मिसाइल हमला हुआ। दराई ने यह बात बताई। यह हमला एयर इंडिया की परवाज AI 139 की तल अवीव में लैंडिंग से बमुश्किल 1 घंटा कबल हुई है। मैंने कहा है कि परवाज दिल्ली वापस आ रही है। फ्लाइट ट्रैकिंग वेबसाइट flightradar24.com पर दस्तियाब जानकारी के मुताबिक परवाज उर्दन की फिजाई हदूद में थी कि उसने अबू धाबी की तरफ मुड़ने का फैसला किया। एयर इंडिया की तल अवीव ता नई दिल्ली परवाज आज मनसूख कर दी गई। पाकिस्तान ने अपनी बंदरगाहों में हिंदुस्तानी परचम बरदार बहरी जहाज़ों का दाखिला ममनू कर दिया। नई दिल्ली ने कल पाकिस्तान से तमाम दरामदात पर इम्तना आयद कर दिया था। उसने अपनी बंदरगाहों में पाकिस्तानी बहरी जहाज़ों को आने से रोक दिया था, जिसके बाद पाकिस्तान ने इक़दाम किया। पहलगाम दहशतगर्द हमले के पस मंज़र में कशीदगी बढ़ती जा रही है। पाकिस्तान ने कहा कि अब किसी भी हिंदुस्तानी परचम बरदार बहरी जहाज़ को पाकिस्तान की किसी भी बंदरगाह में आने नहीं दिया जाएगा। पाकिस्तानी जहाज़ हिंदुस्तान की किसी भी बंदरगाह में लंगर अंदाज नहीं होंगे। वजारत जहाज़ रानी ने एक इलामिया में कहा है कि उसने हिंदुस्तानी जहाज़ों का दाखिला मौजूदा सूरत हाल के मद्देनज़र ममनू करार दिया है। मुआशी मफादात और कौमी सलामती को भी मद्देनज़र रखा गया। 22 अप्रैल के हमले के बाद से दोनों ममालिक के ताल्लुकात कशीदा हो गए हैं। चीन और जापान ने एक दूसरे पर मुतनाज़ा जजीरों पर अपनी फ़िज़ाई हुदूद की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम आयद किया। टोक्यो ने चीनी सफ़ीर को तलब करके अपने एहतजाज को बाज़ाब्ता शक्ल दी और कहा कि इस तरह का वाक़या दोबारा ना हो। ताहम बीजिंग ने दावा किया है कि एक जापानी सिविलियन तैयारा गैर कानूनी तौर पर चीन की फ़िज़ाई हुदूद में दाखिल हुआ, जिसके बाद कोस्ट गार्ड के एक जहाज़ ने इसे वापस भेजने के लिए एक हेलीकॉप्टर भेजा। जापानी वज़ारत ख़ारजा की जानिब से जारी बयान के मुताबिक चीन के कोस्ट गार्ड के 4 बहरी जहाज़ निकाको में दाखिल हुए, जिसे बीजिंग की जानिब से रियायो के नाम से भी जाना जाता है। बयान में कहा गया कि एशियाई और ओकियानोसिया के उमूर के ब्यूरो के जापानी डायरेक्टर जनरल मासाकी केनाई ने चीनी सिफारत खाने के डिप्टी चीफ ऑफ मिशन को तलब करके सख्त एहतजाज का इजहार किया और इस तरह के इक़दाम के इआदे पर जोर दिया। सिंगापुर की हुक्मरान पीपुल्स एक्शन पार्टी ने आज इंतखाबात में पार्लिमान की 97 में से 87 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल कर ली। मुल्क की अहम अपोजिशन जमात वर्कर्स पार्टी ने 10 नशिस्तें हासिल की। वज़ीर-ए-आज़म लॉरेंस वोइंग, जिनकी पार्टी ने इंतखाबात में कामयाबी हासिल की, उन्होंने हामियों का शुक्रिया अदा किया। CNN ने इलेक्शन हुक्काम के हवाले से बताया कि तकरीबन 82% राय दहिंदगान यानी 21,64,553 अफराद ने GMT तक अपना हक राय दही इस्तेमाल किया। स्ट्रेट्स टाइम्स के मुताबिक नमूनों की गिनती में वर्कर्स पार्टी के लिए 10 नशिस्तें दिखाई गई। पार्लिमान की 97 नशिस्तों के लिए 11 सियासी जमातों के 211 उम्मीदवार मैदान में थे। की रजब तैयब एर्दोगान ने लिफुकू शाह में टेक्नोफेस्ट अवार्ड की तकरीब से खिताब करते हुए ऐलान किया है कि तुर्किया ड्रोन टेक्नोलॉजी में दुनिया के सरफहरिस्त 3 ममालिक में शामिल है। उन्होंने इस मैदान में गैर मुतज़लज़िल अज़्म और जोश व जज्बे के साथ आगे बढ़ने का अहद किया। सदर तुर्की एर्दोगान ने मुस्तकबिल पर एतमाद का इजहार करते हुए मजीद कहा कि टेक्नोफेस्ट के हुनरमंदों शुमाली कुब्रिसी तुर्क जमहूरिया में तरक्की पाने वाले मनसूबों और हमारे तज़ीविराती इक़दामात के साथ हम आने वाली सदियों तक यहाँ खड़े रहेंगे। हम तुर्क कौम और तुर्क कुब्रिसियों की हैसियत से इन सरजमीनों के मेज़बान हैं। शुमाली कुब्रिसी तुर्क जमहूरिया के साथ तुर्किया के मजबूत ताल्लुकात का इआदा करते हुए एर्दोगान ने ऐलान किया कि जो लोग ये नहीं जानते इन्हें मालूम होना चाहिए और जिन्होंने नहीं सुना है इन्हें सुनना चाहिए।
آسٹریلیا کے بائیں بازو کی جانب سے جھکاؤ رکھنے والے وزیر اعظم اینتھونی البینیز نے آج اتوار کے روز انتخابات میں بھاری اکثریت سے کامیابی حاصل کرتے ہوئے ایک نظم و ضبط اور منظم حکومت کا وعدہ کیا ہے جو زندگی گزارنے کے درد اور محصولات کے بحران کا مقابلہ کرے گی۔ 62 سالہ وزیر اعظم اور ان کی منگیتر جوڈی ہیڈن نے سڈنی میں واقع اپنے پرانے ہوٹل کیفے اٹالیا کا دورہ کیا جس کے ارد گرد فوٹوگرافروں اور ٹی وی صحافیوں کا ہجوم موجود تھا۔ جزوی نتائج کے مطابق البینیز کی لیبر پارٹی 150 رکنی پارلیمان میں کم از کم 82 نشستیں جیتنے کی راہ پر گامزن ہیں۔ اپوزیشن لیڈر پیٹر ڈٹن کے قدامت پسند لبرل نیشنل اتحاد کے پاس صرف 36 نشستیں تھیں جبکہ دیگر جماعتوں کے پاس 12 نشستیں۔ مزید 20 نشستیں اب بھی شکوک و شبہات کا شکار ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ وہ نہیں جانتے کہ انہیں آئین کی حاکمیت کو لازمی طور پر برقرار رکھنا چاہیے کہ نہیں۔ فرانسیسی خبر رساں ادارے AFP کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ نے آج اتوار کو امریکی چینل NBC نیوز پر نشر ہوئے ایک انٹرویو میں کہا کہ وہ تیسری مرتبہ صدر کا انتخاب لڑنے کے لیے سنجیدگی سے غور نہیں کر رہے ہیں۔ پروگرام میٹ دی پریس وٹ کرسٹن ویلکر کی میزبانی کے اس سوال پر کیا وہ سمجھتے ہیں کہ انہیں امریکہ کے سپریم قانون کی حاکمیت برقرار رکھنے کی ضرورت ہے۔ امریکی صدر نے کہا کہ میں نہیں جانتا اس سوال پر کہ کیا امریکی شہری اور یہاں مقیم غیر ملکی یکساں طور پر قانون کے مناسب عمل کے مستحق ہے جیسا کہ امریکی آئین کہتا ہے۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ میں وکیل نہیں ہوں، مجھے نہیں معلوم۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے غیر قانونی طور پر امریکہ میں مقیم غیر ملکیوں کو ملک بدر کرنے کے جارحانہ اقدامات پر کافی تنقید کی جا رہی ہے کیونکہ ان میں سے کچھ افراد کو بغیر کسی عدالتی کارروائی کے ہی ڈیپورٹ کر دیا گیا، لیکن ان کا اصرار ہے کہ قومی ہنگامی صورتحال کے پیش نظر یہ ضروری ہے۔ متحدہ عرب امارات کی وزارت خارجہ نے آج اتوار کے روز اعلان کیا ہے کہ وہ اپنے شہریوں پر لبنان کا سفر کرنے پر عائد پابندی 7 مئی 2025 سے ختم کر دے گی۔ عرب نیوز نے وام نیوز ایجنسی کے حوالے سے رپورٹ کیا ہے کہ یہ اعلان لبنانی صدر مملکت کے گزشتہ ہفتے کے دورے امارات کے بعد کیا گیا۔ یہ فیصلہ جمعرات کو جاری کردہ ایک مشترکہ بیان کے بعد سامنے آیا جس میں لبنانی صدر جوزف اون اور اماراتی صدر شیخ محمد بن زاید ال نہیان نے دونوں ممالک کے درمیان سفر کو آسان بنانے اور نقل و حرکت کو بہتر بنانے کے لیے اقدامات پر اتفاق کیا۔ متحدہ عرب امارات نے 2021 میں اپنے شہریوں کے لبنان کا سفر کرنے پر پابندی عائد کی تھی، تاہم لبنانی شہریوں پر امارات آنے کی کوئی پابندی نہیں تھی۔ لبنان کے وزیر اعظم نواف سلام نے کہا ہے کہ یہ فیصلہ بیروت اور ابوظہبی کے درمیان مضبوط تعلقات کا مظہر ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ فیصلے پر امارات اور اس کے صدر کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ سعودی وزارت داخلہ نے حج سیزن کے دوران وزٹ ویزا ہولڈرز کو رہائش فراہم کرنے کے حوالے سے خبردار کیا۔ 1 سے 14 ذی الحجہ تک مکہ مکرمہ اور مقدس مقامات میں ہوٹلوں، اپارٹمنٹس، نجی مکانات یا عازمین کی رہائشی مراکز سمیت کسی بھی جگہ وزٹ ویزا ہولڈرز کو رہائش فراہم کرنے، شیلٹر دینے یا غیر قانونی قیام میں مدد کرنے پر 1 لاکھ ریال تک جرمانہ عائد کرنے کا انتباہ دیا۔ SPA کے مطابق بیان میں خبردار کیا کہ خلاف ورزی کرنے والے افراد کی تعداد کی مدد اور شیلٹر دینے کی بنیاد پر جرمانے میں اضافہ ہوگا۔ وزارت نے تمام افراد پر زور دیا کہ وہ عازمین حج کی سیفٹی اور اطمینان کے ساتھ مناسک ادائیگی کو یقینی بنانے کے لیے حج قواعد و ضوابط پر عمل کریں اور خلاف ورزی کی صورت میں اس کی اطلاع کی جائے۔ اس سے قبل سعودی وزارت داخلہ نے حج ضوابط اور مکہ پرمٹ کی خلاف ورزیوں پر جرمانے اور سزا کا اعلان کیا تھا۔ بیان میں کہا گیا تھا کہ قوانین پر عمل نہ کرنے کی صورت میں 1 لاکھ ریال تک جرمانہ اور مملکت کے لیے بلیک لسٹ کیا جا سکتا ہے۔ وزارت داخلہ کے مطابق ایسے افراد جو حج پرمٹ کے بغیر حج ادا کرنے کی کوشش کرے گا اس پر 20,000 ریال جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ سعودی ٹرانسپورٹ جنرل اتھارٹی نے حج سیزن کے حوالے سے مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے 20 علاقوں میں نگرانی یونٹس قائم کیے ہیں۔ بس اسٹیشنز پر موجود سپروائزر عازمین کی آمد و رفت اور شٹل سروس کے سسٹم کو منظم رکھنے کے لیے بہترین خدمات فراہم کرتے ہیں۔ SPA کے مطابق ٹرانسپورٹ اتھارٹی کی دیگر نگران ٹیمیں بھی بسوں کی آمد و رفت کے شیڈول کو منظم رکھنے کے لیے کوشاں ہیں تاکہ عازمین کو کسی بھی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اتھارٹی نے تمام ٹرانسپورٹس کو ہدایت دی کہ وہ حج سیزن کے حوالے سے جاری کردہ ٹرانسپورٹ ضوابط کی سختی سے پابندی کریں اور مقررہ روٹس کے علاوہ بسوں کو دوسرے مقامات پر نہ لے جائیں۔ حج سیزن کے دوران ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے بسوں کے لیے مخصوص روٹس کی پرمٹ جاری کی ہیں جن کے بغیر کسی بھی بس کو ان روٹس پر جانے نہیں دیا جاتا۔ اس حوالے سے اتھارٹی نے سختی سے ٹرانسپورٹس کو کہا ہے کہ وہ پرمٹ کے بغیر کسی بس کو روڈ پر نہ لائیں۔ سعودی عرب نے پورٹ سوڈان اور مشرقی قصبے کسلا میں اہم تنصیبات پر حالیہ ڈرون حملوں کی شدید مذمت کی۔ SPA کے مطابق آج اتوار کو وزارت خارجہ نے بیان میں سعودی عرب کی جانب سے اس طرح کے حملوں کو مسترد کیا اور کہا کہ اس سے علاقائی استحکام اور عرب قومی سلامتی کو خطرہ لاحق ہے۔ وزارت نے کہا کہ موجودہ بحران کا حل صرف سیاسی ذرائع سے ہے۔ سوڈان کی خود مختاری اور وحدت کا احترام کرنا چاہیے۔ سعودی عرب نے جدہ اعلامیہ میں کیے گئے وعدوں پر عمل کرنے کی اہمیت پر بھی زور دیا جس کا مقصد سوڈان میں شہریوں کا تحفظ ہے۔ واضح ہے کہ آج اتوار کو سوڈان کی پیراملٹری ریپڈ فورسز نے
पोर्ट सूडान पर ड्रोन से हमला किया। उस्मान दखना एयरबेस, वेयर हाउसेस और सिविलियन तनसीबात को भी निशाना बनाया गया।